औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नात रिसर्च सेंटर इंटरनेशनल टेलीविज़न की तरफ से आपका मेज़बान रियाज अहमद कादरी आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है। मुअज़्ज़ज़ नादरीन, शहर नात फैसलाबाद की नामवर, मुक़्तदर और जय्यद और मोतबर शख्सियात के इंटरव्यूज़ का सिलसिला है और इसमें हम जनाब प्रोफेसर मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी साहब का इंटरव्यू करेंगे। आज दियार नात में हम इस वक्त मौजूद हैं। ये दियार नात शहर नात की वो इमारत है जो दुनिया भर में एक वाहिद इमारत है जो नात के नाम से मंसूब हुई है। और ये आइडिया जनाब प्रोफेसर डॉक्टर रियाज मजीद साहब, जनाब प्रोफेसर मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी साहब ने दिया। और इसके ऊपर जो है जनाब सैयद अज़हर गिलानी साहब, अज़हर हुसैन गिलानी शाह साहब ने अमल किया और इसको तामीर किया है। और जनाब इन दोनों शख्सियात के हवाले कर दिया गया है। नात के फ़रोग के लिए मुख्तलिफ़ सरगर्मियों का ये बेहतरीन मरकज़ बन गया है। मोटरवे के साथ इंटरचेंज के साथ मुंसलिक ये नड वाला रोड पर नूर वालों का डेरा के साथ मुंसलिक है। मोहतरम सामीन, प्रोफेसर मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी साहब महकमा तालीम से रिटायर हुए हैं। सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट की हैसियत से अपनी सर्विस का आगाज़ किया और उर्दू की तदरीस में कई साल गुजारे। उसके साथ बतौर प्रिंसिपल भी इन्होंने काम किया, बतौर डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर भी काम किया, बतौर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर रिटायर हुए। लेकिन उससे पहले जो पंजाब का एग्जामिनेशन कमीशन है वहाँ भी काम किया, पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड में बतौर सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट काम किया और बहुत सारी निसाबी किताबें जो हैं वो मुदव्वन भी की और उनमें नात, नज़म, शायरी और नसर का इंतखाब करके उसका पूरा टेक्स्ट और निसाब जो है इन्होंने दिया। इनका जो एमफिल का मुकाला है वो हरूफ तहज्जी के हवाले से है और अब PhD उर्दू के स्कॉलर हैं और यकीनन नात पे काम करेंगे। इसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में रिटायरमेंट के बाद PhD में दाखिला लिया, ये एक बड़े एजाज़ की बात है। और 25 से ज़ायद नातिया दीवान इनके क्रेडिट पर है। रद्द अमल के नाम से पहला गज़ल का मजमूआ आया, उसके बाद फिर नात की तरफ आए और नात की तरफ ऐसे आए कि फिर मुड़ के नहीं देखा। फिर मदीना शरीफ में होते हैं, हाज़री में होते हैं, हजूरी में होते हैं, एजाज़ात में होते हैं, एजाज़ निस्बत होता है, एजाज़ हजूरी होता है। और फिर उसके बाद अपने वालिद मोहतरम जनाब सईद सिद्दीकी साहब के नाम नाम इसमें ग्रामी से नाते सईद, वालदा मोहतरमा के नाम नाम इसमें ग्रामी से अतिया नात। और फिर उसके साथ साथ उर्दू में नातिया मजमूए, फिर पंजाबी में भी नातिया मजमूए, फिर गैर मनकूत हमद का मजमूआ अल्लाह अकबर, फिर गालबियात के हवाले से इख्तिसास के बड़े सगीर पाक व हिंद में वो काम कर दिया जिसकी मिसाल और इसकी नज़ीर आज तक उर्दू शायरी में नहीं मिलती। और मिर्ज़ा गालिब के उस दीवान पर एक एक मिसरे पर भी नात कह दी, एक एक शेर पर भी नात कह दी, तमाम कसायद पर भी नात कह दी और 5 अदद नात या दीवानों को मुरतब करके कुलियात नात गालिब के नाम से तहरीर किया और सदारती अवार्ड भी पाया। और उससे पहले भी एक किताब पर सदारती अवार्ड पाया। इस तरह 2 दफ़ा नातिया मैदान में सदारती अवार्ड हासिल करने वाली शख्सियत जनाब प्रोफेसर मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और इनका जो सफ़र नात है वो भी जारी है। और हमारी दुआ है कि ये सेंचुरियों तक अपनी नातों की किताब पहुँचाएँ और कई सैकड़े जो हैं इनके कलम से निकले और उस बारगाहे खैरुल इनाम में ये नजराना अक़ीदत पेश करते रहें। और अल्लाह ताला इनकी मज़ीद तौफ़ीक़ात में भी इजाफ़ा फरमाए और इनकी इन मोहब्बतों में और इश्क़ रसूल में और इजाफ़ा फरमाए। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, प्रोफेसर मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी से नात रिसर्च सेंटर इंटरनेशनल टेलीविज़न के हवाले से एक सवाल पूछते हैं कि आप हमें बताइए कि शहर नात फैसलाबाद में आकर इन्होंने नात के मैदान में आकर क्या महसूस किया और क्या क्या कैफियत लेके आए और यहाँ नात लिखने के बाद इनके दिल पर क्या क्या गुजरी। इन तमाम वारदातों का हाल बताते हैं जनाब प्रोफेसर मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि वसल्लम। सबसे पहले तो मैं सैयद सबी रहमानी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने नात रिसर्च के हवाले से फैसलाबाद में मुझे बतौर नुमाइंदा मुंतखब किया और नात की खिदमत करने का मौका दिया। आज की इस दियार नात में, इस मुशायरे में मैं रियाज कादरी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि बहुत आसान अंदाज से वो इस मुशायरे को लेके आगे चल रहे हैं और फैसलाबाद के नुमाइंदा शअरा का ना सिर्फ इंटरव्यू बल्कि उनकी मुंतखब और बेहतरीन नातें जो हैं वो भी पेश की जा रही हैं। आपने रियाज कादरी साहब पूछा कि फैसलाबाद शहर नात में नात रिसर्च के हवाले से मेरे ख़यालात क्या हैं। मैं समझता हूँ कि हर वो काम हम लोगों को बतौर नात गो शायर करना चाहिए जिससे हमारे इस मिशन में कामयाबी के रास्ते निकलते हों और ये कि नात की तरवीज जो है वो बेहतर से बेहतर हो रही हो।
ہم انفرادی سطح پر بھی جتنے بھی نعت گو شعراء ہیں، راضی صاحب کہا کرتے ہیں کہ چھپ جانے سے چھپ جانا بہتر ہے، وہ اپنے طور پہ درست کہتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چھپ جانا بھی بہتر ہے، اس لیے کہ اس سے ایک تحریک جو ہے وہ چلتی ہے۔ ہم ایک نعت کے محرک کے طور پہ اگر اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں تو یقیناً نیتوں کے حال اللہ تعالیٰ جانتا ہے، ہماری نیتوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے، اس محبت کا اظہار ہم نعت کی صورت میں کرتے ہیں۔ جب یہ اظہار بہتر ہوگا تو یقیناً اس کی تاثیر بہتر ہوگی، جب تاثیر بہتر ہوگی تو اس کی ترویج جو ہے وہ بھی بہتر ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم آئندہ نسلوں کے لیے یہ کام کر رہے ہیں ایک فریضے کے طور پہ، اور ہمیں پورے خلوص کے ساتھ اس کام کو آگے بڑھانا ہے۔ بہت شکریہ جناب پروفیسر محمد طاہر صدیقی صاحب، نعت ریسرچ کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے۔ اب ان کی جو نعت گوئی ہے، نعت نگاری ہے، اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ انہوں نے طرح نعت، ایسی نعتیں لکھی، کتاب بنائی جو تمام طرح بتروں پہ تھی۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے تسبیح نعت کا سلسلہ بتایا کہ تسبیحی نعتیں ایک مصرے میں ایک ایک حرف کو، ایک ایک لفظ کو اپنا قافیہ بنا کر 7 8 8 9 9 اور 10 نعتیں کہیں، اور ہر ایک میں نئے نئے مضامین سامنے لے کے آئے۔ اسی طرح پھر ربائی پہ بھی بہت سارا کام کیا، رباعیات بھی لکھیں اور دیگر فعان بھی کیں۔ میں ان سے پوچھتا ہوں کہ مزید یہ کون سے ارادے رکھتے ہیں، اور جو پہلے تجربات کیے ان میں کیا کیا تخصص ہے، خاص طور پر مرزا غالب کے حوالے سے جو کام کیا ہے، اور اس میں انہوں نے جو ٹیکسٹ کے طور پر جو نصاب استعمال کیا ہے وہ کون سا انہوں نے دیوان کا ایڈیشن لیا ہے، دیوان غالب کا، جناب صدیقی صاحب؟ پروفیسر صاحب، سب سے پہلے تو یہ کہ میں کوثر علی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جب میں نے شاعری کا آغاز کیا تو رد عمل ایک غزل کا مجموعہ اس سے کیا، تو میرے سب سے پہلے رہنما جو ہیں وہ کوثر علی صاحب تھے۔ انہوں نے مجھے انکریج کیا اور مجھے انہوں نے رہنمائی دی، اپنی بہترین مشاورت سے نوازا، میری حوصلہ افزائی کرتے ہوئے مجھے اس طرف لے کے آئے، شاعری کی طرف۔ اور دوسرا میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا، مجھے یاد ہے کہ جب میں ایلیمنٹری کالج میں بطور سبجیکٹ اسپیشلسٹ اپنے فرائض انجام دے رہا تھا تو اس وقت آپ میرے کالج میں تشریف لائے تھے اور مجھے آپ نے دعوت دی تھی کہ انجمن فقیران مصطفیٰ آپ وہاں آئیں اور طرح مصرے پہ نعت کہیں۔ تو یوں میں نے غزل سے نعت کا جو ہے وہ آغاز کیا تھا۔ اس کے بعد پیر آصف بشیر چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے نعت میں مجھے بہت زیادہ جو ہے ان کی دعائیں شامل، ان کی رہنمائی شامل، ان کی تحریک شامل۔ جو مجلس معین ادب ہے، اس چینل پہ، اس پینل پہ بہت اچھے شعراء کو سننے کا اور ان کے ساتھ محافل میں شامل ہونے کا موقع ملا، تو میں سمجھتا ہوں میری نعت کا آغاز وہ تھا۔ لیکن میں نعت گوئی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ محبت اور اخلاص جو ہے وہ رکھتے ہیں تو یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چشم رحمت جو ہے اس کے فیضان سے اللہ تعالیٰ جو ہے ہماری مدد کرتا ہے۔ میں نے جب پہلی نعت کی کتاب اعزاز نعت لکھی تو اس وقت پیر آصف بشیر چشتی نے کہا تھا کہ یہ سلسلہ اب رکنا نہیں چاہیے۔ ان کا مشورہ، ان کی دعائیں، ان کا خلوص جو ہے وہ پھر ساتھ رہا۔ وہ تو دنیا سے چلے گئے، لیکن ان کی جو سفارت ہے اس کو الحمدللہ کاروان چشت کے نام سے جو اب بھی یاد رکھا جا رہا ہے۔ حکیم ارشد محمود، ارشد ناصر حسین رازی، میاں منیر احمد، میاں سرور قمر، یہ سارے لوگ، اور پھر ادھر شوکت جلال چشتی اور سلیم شاہد، آپ سمجھتے ہیں، آپ خود کہا کرتے تھے کہ گلستان کالونی سے کاروان چشت جو ہے وہ آ گیا ہے، تو وہ سلسلہ اب تک الحمدللہ جاری و ساری ہے۔ میری جو اللہ نے مجھے توفیق دی کہ میں نے حمدیہ کلام لکھا، پہلا اردو زبان و ادب میں پہلا غیر منقوط حمدیہ کلام۔ اس کے بعد طرح نعت کی آپ نے بات کی، آپ ہی کی وہ جو بزم ہے جس کے آپ ہمیشہ سے اسٹیج سیکرٹری ہوتے ہیں، انجمن فقیران مصطفیٰ، اس کے طرح مصرے جو ہیں اس میں ایک آزادی آپ نے دے دی کہ وہ جو روایتی طرحی مشاعرے ہوتے تھے اس میں قافیہ اور ردیف جو ہے وہ
مختص کر دیے جاتے تھے. تو آپ نے یہ آزادی دی شعراء کو کہ کسی بھی لفظ کو قافیہ بنا کے نعت کہی جا سکتی ہے. ابتدا میں نے ایک مصرع لے کے اس کے 2 قافیے لے کے اس مصرے میں سے 2-3 نعتیں کہیں. تو جب آپ کی طرف سے اور شرکاء کی طرف سے حوصلہ افزائی ہوئی تو میں نے ہر لفظ کو مصرے کے ہر لفظ کو قافیہ بنا کے نعت کہی. یوں اگر ایک مصرے میں 7 الفاظ 8 آئے 9 آئے تو 7 8 9 نعتیں ہو گئیں. تو وہ ایک کتاب میری آئی طرح نعت کے نام سے. میں نے پروفیسر ریاض مجید صاحب اور ڈاکٹر شبیر احمد قادری صاحب کے ساتھ رفاع یونیورسٹی میں مشورہ کیا کہ روایت میں تو ایسی سند موجود نہیں ہے, اس سند کا نام کیا رکھنا چاہیے. تو انہوں نے ڈاکٹر عزیز احمد کو کراچی میں فون کیا تو انہوں نے کہا کہ جس کے گھر میں بیٹا پیدا ہوتا ہے وہی اس کا نام رکھا کرتا ہے. طاہر صدیقی اس سند کا موجد ہے, وہی نام رکھے. تو بہرحال باہمی مشاورت سے اس سند کا نام تسبیحی شعر تسبیحی نعت جو ہے وہ رکھا گیا. اور طرح نعت اور تسبیح نعت میرے 2 مجموعہ جات اسی سلسلے کی کڑی ہے. اس کے بعد میں نے ایک قصیدہ لکھا, یک کتابی قصیدہ ہے 920 اشعار پہ مشتمل. اس کے دیباچے میں سید مختار گیلانی صاحب نے لکھا ہے کہ غزل کی حیت میں اپنے اصلی روپ میں اپنی اصلی اجزاء کے ساتھ یہ پہلا طویل ترین نعتیہ قصیدہ ہے. تو یہ بھی اللہ نے توفیق دی. اور اس کے بعد غالب پہ دیوان غالب کامل کالی داس گپتا رضا نے مرتب کیا ہے. یہ پہلا مکمل دیوان ہے جو تاریخی ترتیب کے ساتھ مرتب کیا گیا. میں کوثر علی صاحب کے ساتھ ڈاکٹر ریاض مجید صاحب کے گھر گیا تو انہوں نے یہ نسخہ مجھے دیا اور کہا کہ اگر کام کرنا ہے تو یہ کرو. روایت میں تو 20 لوگوں نے غالب کی تضمینیں جو ہیں وہ لکھی ہیں. تو بہت بڑا چیلنج تھا ابتدا میں. اس میں کچھ ردیفیں ایسی تھیں جو نعت سے موزونیت نہیں رکھتی تھیں. مجھے کوثر صاحب نے بھی اور ریاض صاحب نے کہا کہ ان کو چھوڑ دو. میں نے چھوڑ بھی دیا ایک دفعہ, لیکن نعت کی برکت ایسی کہ پھر اس کی ردیف تکیہ ہو, اس کی ردیف پاؤں ہو, اس کی ردیف آتش ہو, اس کی ردیف داغ ہو, ایون اس کی ردیف جو ہے وہ شراب ہو. تو نعت کی برکت سے وہ ردیفیں بھی نعت میں موضوع ہو گئیں. یوں 481 نعتیہ کلام غالب کے کلام کی زمینوں میں مکمل ہوئے 5 نعتیہ کتب کی صورت میں. اور احباب نے, آپ سمیت جملہ احباب نے بہت حوصلہ افزائی کی اور الحمدللہ یہ سفر جاری ہے. ایک میری کتاب موضوعاتی نعتوں پہ آئی ہے لوازمات نعت کے نام سے, کہ جو قلم دعات کاغذ یہ لوازمات ہیں ان کو ہر ایک کو موضوع بنا کے نعت کہی. ایک ابھی میری کتاب آئی ہے نعت اتفال کے نام سے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کمی تھی ہمارے اردو نعت لکھنے والوں نے اس طرف زیادہ توجہ نہیں دی. میں جب اپنے ٹیکسٹ بک بورڈ کے حوالے سے میرا تعارف کروایا, میں پرائمری کی کریکولم کو جب کتاب کی صورت میں لاتا ہوں تو مجھے نعت نہیں ملتی سوائے چند ایک پرانے شعراء کی. وہی نعتیں بار بار جو ہیں وہ کتابوں میں شامل ہو رہی ہیں, ان کی ریپیٹیشن جو ہے وہ مجبوری بنی ہوئی ہے. تو اس نیت سے وہ کتاب تخلیق کی ہے. اس پہ ریاض مجید صاحب کا بہت اچھا ایک مضمون بھی آیا ہے, اور انہوں نے اس میں نعتوں کو تقسیم کر دیا ہے 4 سے 11 سال تک کی عمر کے بچوں کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی اللہ نے توفیق جو ہے وہ دی ہے. نعت اتفال کے نام سے یہ کتاب بھی آ رہی ہے. جناب پروفیسر محمد طاہر صدیقی صاحب, آپ نے بڑی تفصیل سے اپنے نعتیہ سفر کا جو ہے حال بیان کیا, اور ساتھ ساتھ اپنے ارتقاء کی باتیں بھی بتائیں, کس حوالے سے ارتقاء ہوا. آپ سے یہ سوال ہے کہ اسلوبیاتی طور پر ہماری نعت جو ہے اب کس طرح کی ہونی چاہیے عصر حاضر میں, جس کو آپ نعت کی صدی کہہ رہے ہیں, نعت کا دور کہہ رہے ہیں, نعت کا پیریڈ کہہ رہے ہیں. اس وقت ہم کون کون سے اسلوب سامنے لے کے آئیں, یا کون کون سے انداز یا سٹائل لے کے آنے چاہیے, اس کے بارے میں نعت گو شاعروں کی طرح رہنمائی فرما دیجیے. پروفیسر صاحب, جو کلاسیکل ہے اس کو تو ہدف تنقید نہیں بنایا جا سکتا. اس کی ضرورت تو ہر دور میں رہی ہے, اس کی افادیت ہر دور میں رہی ہے اور رہے گی. لیکن نعت کے حوالے سے مجھے ریاض مجید صاحب کی یہ بات بہت پسند ہے کہ روایتی نعت کہنا نعت کی کوئی خدمت نہیں ہے. اس لیے میری خود کوشش ہوتی ہے کہ میں کوئی نہ کوئی نئی بات جو ہے, کوئی نہ کوئی نئی طرح جو ہے وہ نعت میں ڈالوں, اور میں ان شعراء کو اپریشیٹ بھی کرتا ہوں جو نئی چیزیں سامنے
लाते हैं। ये आज के इसी मुशायरे में प्रोफेसर मसूदुर रहमान बैठे हुए हैं, आप देखिए वो कैसे खूबसूरत मौज़ूआत लाते हैं। आज के मुशायरे में उन्होंने जो नात पेश की वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 6 साल की उम्र में, कि जब वो अपनी वालदा के साथ गए और वालदा की वफ़ात हो गई और वो अकेले वापस आए, और उस वक्त के क्या कैफियत और क्या जज्बात थे उसको उन्होंने मंजूम किया है। तो मैं समझता हूँ कि हमें रवायत से हटकर नात कहनी चाहिए और ऐसा अंदाज़, ऐसा असलूब इख्तियार करना चाहिए कि सामने उसको उससे मुतासर हो, सामने उससे असर ले, और उसमें फ़नी तौर पर भी पुख्तगी होनी चाहिए और एक मैसेज भी होना चाहिए। और फिर ये कि हमारी जो नात है वो नात ही रहनी चाहिए। हम या तो उसको मनकबत बना देते हैं, या हम जो मनकबत के अशार जो हैं वो इतने ज़्यादा उसमें ले आते हैं कि हमारा अपना एक मसलक जो है उसमें से नुमायाँ होने लग जाता है। नात सबके लिए होनी चाहिए, जैसे कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सबके लिए है, कुरान सबके लिए है, रसूल सबका है, खुदा सबका है। इस तरह से नात जो है ये भी सभी की होनी चाहिए। मुशायरे में जब बैठते हैं तो मुख्तलिफ मसलक से मुंसलिक लोग मौजूद होते हैं, हमें किसी को डिस्करेज नहीं करना, हमें सबको साथ लेके चलना है। कोशिश करनी चाहिए कि फ़िक्री और फ़नी लिहाज से हम तासुब से पाक, मोहब्बत भरी, खुलूस भरी नातें जो वो पेश करें, और हमारा असलूब जो है वो जानदार होना चाहिए, नया होना चाहिए। जी, प्रोफेसर मोहम्मद ताहा सिद्दीकी साहब, आपने अतफ़ाल के हवाले से जो काम किया, बच्चों के अतफ़ाल के, कि बच्चों के 6-7 साल 3 साल की उम्र में जो ख्यालात होते हैं, नात भी उसी लेवल की होनी चाहिए। इसमें और कौन कौन से नया काम आप करने का इरादा रखते हैं? इसी तरह घर की जो ख़वातीन हैं उनके लिए नात निगारी किस तरह की होनी चाहिए? आमतौर पर मिलाद की महफ़िलों में जो औरतें नातें पढ़ती हैं उनमें उनका अंदाज़ एक मुज़क्कर का ही होता है, यानी कि जो मर्द हज़रात नातें लिखते हैं तो वो औरत भी वही कह रही होती है। आप इस सिलसिले में भी कोई इरादा रखते हैं कि औरतों के लिए भी कोई ख़ास नात होनी चाहिए, या दीगर तबक़ात ज़िंदगी हैं उनके लिए कैसी कैसी नात होनी चाहिए? नाते इत्तफ़ाल में तो मैंने कोशिश की है कि बच्चों के लिए ना सिर्फ उनकी जो स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट है उसके मुताबिक नात कही जाए, बल्कि उसमें मैंने उनकी जो जिन्स है उसके हवाले से बच्चों के लिए दोनों के लिए नाते कहने की कोशिश की है। और मैं समझता हूँ कि होना चाहिए कि नुमाइंदगी, ये ज़रूरी नहीं है कि हम मर्द हैं तो सिर्फ मर्दों के लिए नात कहें। हमने जब नात कहनी है तो उसमें हमने ये तखसीस नहीं रखनी। हमारा ये अंदाज़ होना चाहिए कि नात अगर कोई ख़ातून पढ़ रही हो तो उसके जज्बात की तर्जमानी भी उसमें मौजूद हो, अगर कोई मर्द पढ़ रहा है तो उसके जज्बात की तर्जमानी भी हो। और जो एक पुराना हमारा एक सूफियाना असलूब होता था उसमें तो आपको पता है वो तानीस का जो सीगा जब वो इस्तेमाल कर लेते थे वो भी खूबसूरत था। और जो महबूब है, हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महबूब कहते हैं, महबूब की तो जो जिन्स है उसकी तखसीस होती ही नहीं है। महबूब जो है हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं, और वो मुहिब जो हैं उनके वो मर्द भी हैं और ख़वातीन भी हैं। ख़वातीन अपने तौर पे भी नात कह रही हैं, बहुत अच्छी नात कह रही हैं। और फैसलाबाद में ये पिछले दिनों एक डेलीगेशन इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर गया था, उसमें हमारे साथ 4 ख़वातीन थी, उन्होंने बहुत खूबसूरत नातें कही थी। तो मैं समझता हूँ कि हमें जिन्स की तखसीस के बग़ैर खूबसूरत नात कहने की कोशिश करनी चाहिए। अब आज के जो नात गो शोराए कराम हैं उनके हवाले से कोई पैगाम आप क्या देना चाहते हैं हमारे नौजवान को, नए लिखने वालों को, ख़ास तौर पर जो शहर नात फैसलाबाद में नई नई नस्ल सामने आ रही है, उनको कोई पैगाम दीजिए आज की शाम। पीर अज़हर गिलानी साहब ने नूर वालों का डेरा में ये दियारे नात तामीर किया है और करोड़ों रुपए जो हैं उन्होंने ख़र्च किए हैं। जिस मकसद के लिए उन्होंने ये अखराजात जो हैं वो उठाए हैं, हमें उस मकसद को पूरा करना चाहिए। उन्होंने जनाब रियाज़ मजीद साहब और मेरे ज़िम्मे किया है कि हम दियारे नात को फैसलाबाद की नात का मरकज़ बनाएं। मैं पुख्ता कलाम शोरा और नए शोरा को दावत देता हूँ कि वो दियारे नात में आएँ। हम उनको हर तरह से फैसिलिटेट करने के लिए तैयार हैं, नात गोई के लिए और नात ख़ानी के लिए, दोनों तरह से। तो ये मरकज़, ये जो चैनल है उनके लिए हाज़िर है। मैं ख्वाहिश रखूँगा कि नए लिखने वाले जो हैं वो ख़ास तौर पे यहाँ हर जुमेरात को महफ़िल होती है, हर जुमेरात को हम लोग यहाँ मौजूद होते हैं, तो यहाँ आया करें, अपनी नात जो है वो सुनाएं। अगर उन्हें कोई इस्लाह चाहिए, रहनुमाई चाहिए, तो उसके लिए सीनियर्स जो हैं सारे के सारे यहाँ मौजूद हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया जनाब प्रोफेसर ताहिर सिद्दीकी साहब, आपने नौजवान नस्ल को भी एक पैगाम दे दिया दियार नात के हवाले से। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, नात रिसर्च सेंटर इंटरनेशनल टेलीविज़न की तरफ से आज जनाब प्रोफेसर मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी साहब का इंटरव्यू आपकी खिदमत में पेश किया गया, और हम जनाब प्रोफेसर मोहम्मद ताहिर सिद्दीकी साहब के भी शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने बेपनाह मसरूफियात में से वक्त निकाला। और आपका मेज़बान रियाज़ अहमद कादरी आपसे इजाज़त चाहता है। अल्लाह हाफ़िज़।